वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। पहले मैं ये कहा करता था कि ये जो 90% हैं जो जिनकी इस्तेदाद बहुत कमजोर है वो न ताड़ का फल बन सकते हैं, न आम का अमरूद आम का दरख्त बन सकते हैं, छोटी कम इस्तेदाद के हैं। इनको मैं ये कहता था कि तबलीग में जाओ, तबलीग में इल्म की जरूरत नहीं है। वहां जितना बड़ा जाहिल है इतना बड़ा मुबल्लिग। तबलीग वालों के यहाँ जितना बड़ा जाहिल होगा उतना बड़ा मुबल्लिग होगा। और तुमसे बड़ा जाहिल कौन है? या तबलीग में निकलो। ये 90% है, मैं इनको ये मशवरा देता था, मगर अब मैं ये मशवरा नहीं देता। क्यों मशवरा नहीं देता? अब तबलीग वालों के यहाँ कोई काम ही नहीं रहा, बस निकलो और घूमो, निकलो और घूमो, जिहाद करो, दावतें उड़ाओ। और किसी मस्जिद में जमात आती है, ऐलान करती है, महल्ले का कोई आदमी नहीं बैठता, सब भाग जाते हैं। उनके 10-15 हैं, वही बैठते हैं। और वो भी क्या बात है, निकलो निकलो निकलो, बस निकलना ही मकसूद है, काम मकसूद है नहीं। पहले क्या था? पहले था कि 10 आदमी नमाज नहीं जानते, दीन नहीं जानते, मोटी बात नहीं जानते, उनकी जमात बनी और एक अमीर दिया उनको दीन जानने वाला। ये 40 दिन के अंदर उनको दीन सिखाकर वापस लाया। अब तो ये रहा ही नहीं। अब तो जमात में सब अच्छे लोग, अच्छे बंदे 10-15 घूम रहे हैं, पिप्सियां पी रहे हैं, दावतें उड़ा रहे हैं और गाँव मस्जिद घूम रहे हैं और जिहाद कर रहे हैं। इसका नाम जिहाद है उनके। इसलिए अब तबलीग में कोई काम नहीं है। तबलीग का तरीका ये है कि 10 आदमी जाहिल, उनमें एक आलिम, इसको अमीर बनाकर भेजो और ये 40 दिन दीनी माहौलों में घूमता घूमता इनको दीन सिखा कर लाए। इनके यहाँ अब ये तरीका रहा ही नहीं। वो कहते हैं हर एक को साल में 4 महीने देना है। अरे भाई ये वो दीन सीख चुका है तो 4 महीने घूम के आप क्यों घूम रहा है? ऐसी तुम जमात बनाओ जिसको ये पुराना लेकर चले और तैयार करके लाए, तो जरूर इसको निकलो, बार बार निकलो। लेकिन ये तो सब साउथ अफ्रीका के 12 तालिब इल्म से एक साल एक ही दौरे की जमात है, साउथ अफ्रीका से आए। मैं पूछता हूँ कैसे चल रहे हो? कहने 7 महीने हो गए, साल भर से निकले। मैंने कहा अमीर बन के चल रहे हो या मामूर बन के चल रहे हो? तो वो कहते हैं मामूर बनकर। तुम्हारा अमीर कौन है? कि ये साहब है, वो मौलवी नहीं। तो मैं उनसे कहता डूब मरो, तुम मदरसों के फौजल आओ और 7 महीने से तुम मामूर बनकर चल रहे हो और ये जाहिल तुम्हारा अमीर है। क्यों? जब साल लगाना है, करना कुछ नहीं। पहले मदरसे के पैसों से खाते थे, अब अब्बा के पैसों को उड़ाएंगे। अगर ये मदरसे खाना बंद कर दे तुम सब भाग जाओ, और ये अब्बा पैसे न दे तो कोई साल में नहीं निकलेगा। पहले मदरसे का खाकर मदरसे में पढ़े थे 7 साल तक के लिए, अब अब्बा के पैसों से साल लगा रहा है, करना कुछ नहीं। तो 10-10, 12-12 तालिब इल्म घूम रहे हैं। मैं पूछता हूँ कितना खर्चा हुआ 7 महीने? तो हिसाब करके बताते हैं 40,000 खर्च हुआ। कितनी पिप्सियां पी? क्या लगता है? अब तबलीग जमात के अंदर सूरत हाल ये हो गई है, कुछ फहमी में मुब्तला हुए हैं कि दीन को सारा दिन हम ही संभाले हुए हैं और सब काम हम ही कर रहे हैं और कुछ काम नहीं हो रहा है। अभी मलेशिया की एक जमात मेरी मस्जिद में आई थी, तो मैंने ईशा की नमाज में मुतवल्ली से पूछा, मैं इस मोहल्ले में 40 साल से हूँ, तुम भी यही हो? और हर महीने कोई न कोई जमात आती है, इस महल्ले में जमात की वजह से कोई आदमी नमाजी बना है? तो मुतवल्ली ने कहा कोई नहीं बना।
یہ کل پرسوں کی بات ہے. اس نے کہا اس 40 سال میں میں ہوں، 40 سال سے اس محلے میں متولی بھی ہے. یعنی کہ جماعتیں آتی ہیں ان کی وجہ سے کوئی آدمی نمازی محلے میں بنا ہے؟ اس نے کہا کوئی نہیں بنا. کیوں؟ وہ گھیر گھار کر لاتے ہیں، باقی ناپاک کی معلوم نہیں، پٹلوں نے سب کے ناپاک ہیں، اور نماز کے بعد میں تھوڑی دیر بیٹھ کر چلے گئے. صبح جماعت بھی گئی اور یہ بھی گئی. پھر مہینے کے بعد دوسری جماعت آئے گی، وہ بھی گھیر گھار کے لائے گی، اور صبح وہ بھی چلی جائے گی، یہ بھی چلے جائیں گے، اگلی نماز میں نہیں آئیں گے. اصلاح تو کب ہوتی ہے؟ جب آپ سر پہ مسلط ہو کر بیٹھ کر کے ان پر محنت کرائیں. وہ امام مسجد کا محنت کرے گا تو اصلاح ہوگا، مکتب کا مدرس محنت کرے گی تو اصلاح ہوگا. جماعت آئی اور گئی، اس سے کوئی اصلاح نہیں. اور جماعت میں اگر دین سے بے خبر ہیں اس پر امیر محنت کرے گا تو فائدہ ہوگا. مگر اب تو جو جماعت میں لگے ہوئے ہیں پرانے نکلتے ہیں، گھوم رہے ہیں. یار پرانے گھوم کر کیا کرو گے؟ لوگوں کی اصلاح، امر بالمعروف نہی عن المنکر کرو. قرآن کریم نے کہا ہے وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ. ان کے یہاں ینہون عن المنکر تو ہے ہی نہیں، کسی کو بیڑی پینے سے روکیں گے نہیں. جماعت 40 پورا ہو گیا، یہاں ہاتھ دھوتے وقت ملتے ہیں، ارے دیکھو پورا کر کے آیا. تو میں کہتا ہوں 40 دن میں بھی اس کی داڑھی نہیں آئی. ادھر منڈا گیا ہے، 40 دن پورے کیے اس کی داڑھی نہیں آئی. اس کا مطلب کہ 40 دن میں امیر نے اس کو سمجھایا ہی نہیں کہ بھائی داڑھی رکھنی چاہیے. امر نہی عن المنکر تو ہے ہی نہیں ان کے یہاں. اس لیے اگر تبلیغ کرنی ہے تو اصول پر کرو. وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ. موجودہ جو تبلیغی جماعت ہے وہ اس آیت کا مصداق نہیں ہے. وہ تو صرف 6 نمبر میں رہتی ہے، وہ بھی رہتی تھی، اب نہیں رہتی. اب تو صرف 1 نمبر ہے، خروج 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 خروج. اب اخراج کب ہو جائے گا معلوم نہیں. خروج تو چل رہا ہے، خروج کے بعد تو باب اقبال بنتا ہے، مجرد کے بعد تو مسجد بنتا ہے، خروج کے بعد بھی اخراج کا نمبر ہے. اس لیے پہلے میں ان کو کہتا تھا بھی تبلیغ میں جاؤ 1 سال لگاؤ، اب نہیں کہتا. اب میں کہتا ہوں کہ تم ملت کو سنبھالو، اور سنبھالنے کے لیے اپنی ذات کو سنبھالو، اپنی پریوار کو سنبھالو، اپنے گاؤں کو سنبھالو. اگر امام یا مکتب پڑھا رہے ہو تو ساری بستی کو سنبھالو. یہی تبلیغ ہے اور یہ پائیدار کام ہے. اور یہ جو جماعت والا کام ہے وہ اگر جاہل نکلتا ہے جماعت میں تو اسے دین سیکھ کراتا ہے. لیکن جو دین جانتے ہیں وہ جو جماعت میں نکلتے ہیں وہ تو خروج گھومتے ہیں، دعوتیں اڑاتے ہیں اور جہاد کرتے ہیں، اور جیسے گئے تھے ویسے گھر واپس آئے.